गल साहिबा, मुलाकात भी हो गई मुज़ाकराती कमेटी की खान साहब से और अगली डेट भी आ गई मुज़ाकरात के हवाले से। सूरत हाल अब कुछ बेहतरी की तरफ जा रही है, क्या ग्राउंड पर भी कुछ बेहतरी नजर आ रही है? थैंक यू उस्मा, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। सबसे पहले तो ये बात है कि सिर्फ दो बातें क्लियर करना चाहती हूँ। अभी आपने शायद जज साहब की या कोर्ट से जो भी बीट रिपोर्टर ने आपको इतला दी होगी, आपने ये फरमाया कि जज साहब कह रहे थे कि मैं तो 2 घंटे इंतज़ार करता रहा अलकादर ट्रस्ट में, लेकिन इमरान खान जो हैं वो पेशी नहीं हुए। मेरा अडियाला जेल में एक बोगस केस जो है, वैसे तो 14 केसेस हैं लेकिन उसमें एक ट्रायल मेरा भी खान साहब के साथ चल रहा है। आप यकीन करें कि ये एक लॉ है कि जिसके ऊपर भी आपने फ़र्द जुर्म आयद करनी होती है उसका वहाँ पे होना ज़रूरी है, और जितने लोग भी उस पर्चे में नामजद होते हैं सबका वहाँ पे होना ज़रूरी है। लेकिन किसी रूल को फॉलो नहीं किया जाता। हम में से हर शख्स को अकेले फ़र्द जुर्म अंधाधुंध हमारे ऊपर सुनाई जाती हैं, चाहे हम हो चाहे मौजूद ना हो, और इकट्ठे भी नहीं होते। दूसरी बात ये कि जज पढ़ के फ़र्द जुर्म सुनाता है लेकिन गवर्नमेंट प्रोसिक्यूटर सुना रहा होता है और उसको ये भी नहीं पता कि वो क्या पढ़ रहा होता है। तो कानून की धज्जियां तो कोर्ट में इसी तरीके से उड़ाई जाती है। फिर एक शख्स जो 2.5 साल से कैद के अंदर है, जो अडियाला जेल के अंदर है, आप कह रहे हैं कि वो मौजूद ही नहीं था, यानी कि वो ऑलरेडी कैद के अंदर आपके मौजूद है, आप ही की ज्यूरिसडिक्शन है, कोर्ट वहीं पर मौजूद है, फिर आप कैसे कह सकते हैं? तो लिहाजा ये बातें तो बिल्कुल गलत है। और जहाँ तक अलकादर ट्रस्ट की बात है, ये मौखर करे जो मर्जी करे, इंशाल्लाह मेरा लीडर उसमें सरखरू होगा, क्योंकि अलकादर यूनिवर्सिटी की सज़ा मेरे लीडर को इससे नहीं दी जा सकती कि ये नैब का केस बनता ही नहीं है। ना ये मेरे लीडर खान साहब के नाम पे प्रॉपर्टी है, ना वो इससे कोई तनख्वाह लेते हैं, ना वो इसके कोई बेनिफिशरी हैं। सुन्नत रसूल जो है और शान रसूल वहाँ पे पढ़ाया जाता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलीमात जो है वो हमारे यंगस्टर्स को पढ़ाई जाती है। तो इसकी सज़ा में अगर इमरान खान को देनी है, दुनिया ही इनके ऊपर हंसेगी। तो ये बताइएगा फिर ज़रताज के आखिर आपको क्या वजह लगती है कि ताखीर क्यों हुई? देखिए, मैं आपको हबीब साहब बताऊं, मेरी एक अपनी ऑब्जर्वेशन है या मेरी एक अपनी सोच है। मुझे तो ऐसे फील होता है कि हुकूमत इसको एक टूल के तौर पर इस्तेमाल करना चाहती है। उनका ख्याल है कि अगर फर्ज करें कि मामलात कुछ बेहतर हो जाते हैं तो फिर हम ये फैसला मौखर कर लेते हैं या कोई चीज़ खान मान जाते हैं, जबकि खान का तो एक क्लियर स्टांस है। हबीब साहब, खान का क्लियर स्टांस ये है कि तुमने अगर मुझे बेगुनाह सजा देनी है तो मुझे सजा दो, मैं और सुपीरियर कोर्ट में मुकाबला करता रहूंगा। और हम मुकाबला कर रहे हैं, हमें गलत सजाएं सुनाई जाते हैं, हमें गलत फर्द जुर्म सुनाई जाती है। इसका मतलब है आपकी बात से नहीं भागे। ज़रताज गुल साहिबा, आपकी बात से ये तासुर मिल रहा है कि आप लोग ये समझते हैं कि फैसले की ताखीर में हुकूमत का कोई किरदार है? नहीं, क्यों नहीं है? आपके ख्याल में ये 3री दफा है हुकूमत की काम पे क्यों टांग रही हैं? मतलब क्या वजह है? मतलब क्या वजह है कि आप एक बेगुनाह शख्स को जबरदस्ती अलकादर यूनिवर्सिटी को जुर्म बना रहे हैं क्योंकि वहां पे इस्लामी तालीमात या शान रसूल की तालीमात पढ़ाई जाती है? न उनका लेना देना, न ये करप्शन का कोई केस, ये यूनिवर्सिटी बनाने की सजा है। 3री दफा आप सजा मौखर कर रहे हैं। जब इमरान खान नहीं झुक रहा, वो डील नहीं कर रहा, वो आपके साथ नहीं बैठ रहा, वो कहता है कि मैं ऊंचे दरवाजे से ही बाहर आऊंगा, मुझे डील नहीं चाहिए, तो फिर क्यों डरे हुए हैं? और फिर मैंने आपको बताया ना उस्मा कि मैं खुद अडियाला जेल में या मैं खुद कहीं पर उसमें केसेस के अंदर मेरे ऊपर 58 केस है, खान साहब समेत मेरे ऊपर। तो जब हमारे ऊपर फर्द जुर्म आयद की जा रही है तो हमारा तो ना कोई इंतजार करता है, ना हमारे वकील का कोई इंतजार करता है, ना हम एक दिन फैसलाबाद में होते हैं, उसी दिन हम पिंडी अडियाला जेल में भी होते हैं कि हमने उधर पे सुनना है। हमारा तो ये एक्सक्यूज में नहीं समझ जाता है कि असल में साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं ना, तो शायद इसलिए वो चूंकि एक बड़ी शख्सियत है तो शायद इसलिए ये सोचा गया हो कि वो मौजूद हों तो उन पर फर्द जुर्म आयद की जाए। नहीं तो एक शख्स है ही अडियाला जेल में, एक शख्स है ही हुकूमत की तहवील में, एक शख्स है ही। ये भी तो कहा जा रहा है ना कि बुशरा बीबी भी नहीं पहुंची, वकला भी नहीं पहुंचे वक्त पर, तो शायद इसलिए भी डिले किया गया हो। चलें, अगर हम इस डिले को छोड़ भी दें तो क्या ये हकीकत इससे बदल जाएगी
کہ خان صاحب بے گناہ نہیں ہے, خان صاحب ڈیل نہیں کرے. خان صاحب تو ڈیل بھی نہیں کریں گے, خان صاحب اونچے دروازے سے باہر آئیں گے, خان صاحب کورٹ کا دروازہ کٹکھٹا کے آئیں گے, جتنے مرضی جھوٹے ان کو پر ایف آئی آر کرا لے, فرد جرم عائد کر لے, ان کو سزا دے دے. القادر ٹرسٹ کیس میں بھی اڑے جانا ہے کیونکہ یہ اس میں خان صاحب بے گناہ ہیں. اس طرح کے فیصلے کے اوپر تو دنیا ہی ہنسے گی نا. تو ساری اپیلیٹ کورٹس موجود ہیں, ساری اور سپیریئر کورٹس موجود ہیں. یہ بتائیے گا زرتاج کے کچھ معاملات جی. ایسے ہوتے ہیں جو ظاہر ہے پردے کے سامنے نہیں ہوتے, پیچھے ہوتے ہیں. کیا آپ کو اعجاز چودھری صاحب کی پروڈکشن آرڈر یا ان کی تقریباً آپ اس کو ضمانت تو خیر نہیں کہہ سکتے, جو ان کے پروڈکشن آرڈرز جاری ہوئے ہیں, کیا آپ کو پہلے سے پتا تھا یا آج آپ لوگوں کے لیے ایک نئی خبر ہے, خوشخبری ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں حبیب اکرم صاحب, اس ملک کے اندر اتنا زیادہ ظلم اور جبر 17 سیٹوں والی جماعت کی طرف سے ہمارے اوپر بڑھ گیا ہے, عوام کے اوپر, کہ اب اگر کسی بے گناہ شخص کو 1.5 سال کے بعد 2 سال کے بعد ضمانت ملنے کا بھی اگر امکان ہوتا ہے تو کہتے ہیں یہ ڈیل ہے, یا کہتے ہیں نرم رویہ ہے. یعنی ملک کے اندر انصاف اس قدر ناپید ہو گیا ہے کہ ضمانت کو بھی ڈیل تصور یا حکمرانوں کا کوئی, جس کو کہتے ہیں نا کہ ان کی طرف سے شاید یہ کوئی تحفہ ہوتا ہے یا نرمی ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ جہاں تک آپ نے اعجاز چودھری صاحب کی بات کی, 1.5 سال سے ایک شخص بے گناہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے. ضمانت تو ہر صورت میں تیسری پیشی کے اوپر ہی ہو جاتی ہے, لیکن یہ عجیب قانون ہے کہ یہاں ضمانت نہیں ہوتی. یہ لاسٹ ٹائم سے یہ ہر سیشن میں سینٹ کے اندر شبلی فراز صاحب جو ہمارے اپوزیشن لیڈر ہے, بیرسٹر علی ظفر صاحب اور اون عباس صاحب بار بار یہ اپلیکیشن دیتے ہیں, ان سے منت کرتے ہیں سینٹ چیئرمین سے کہ آپ ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیں. اور ابھی حبیب صاحب آپ ایک بات سوچیں کہ ابھی تو صرف پروڈکشن آرڈر 1.5 سال کے بعد جاری ہوئے ہیں, ابھی اس کے اوپر کوئی پریکٹیکلی ابھی کوئی وہ ہوا نہیں ہے. کل سیشن ہے میرا خیال ہے اس کا سینٹ کا, تو اگر اس کو سینٹ کے چیئرمین یقینی بنائے کہ ایک بے گناہ شخص کو جس کا یہ حق ہے, ان کو ووٹ ڈالنے نہیں دیا گیا, وہ کسی ووٹ ڈالنے کے اندر جتنے بھی سینٹ میں پیچھے ووٹ ڈالے گئے کسی چیز میں بھی ان کے ووٹ کی طاقت کو بھی حکومت کھا گئی. سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کی کوئی پروڈکشن آرڈر جاری نہیں ہوئے. تو اگر فرسٹ ٹائم پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے, میں تو ویٹ کر رہی ہوں کہ اس بے گناہ شخص, بوڑھے شخص کو جو کہ بیمار ہے, اس کے پروڈکشن آرڈر کو پریکٹیکل بھی تو کیا جائے نا, ان کو آنے بھی تو دیا جائے. تو یقین کریں حبیب صاحب, کوئی نہ ڈیل ہے نہ نرمی ہے, نہ ہمیں اس بات کا پہلے سے پتا تھا. یہ ہماری سینیٹرز نے بار بار ڈیمانڈ کی اور آپ میڈیا نے بھی آواز اٹھائی کہ جو لوگ پارلیمان کا حصہ ہے ایٹ لیسٹ پروڈکشن آرڈر جاری کر کے ان کو سیشن میں تو آنے دیں, ان کو ووٹ تو ڈالنے دیں, ان کو بات تو کرنے دیں. لیکن ابھی تک پہلی دفعہ کوئی پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے, تو آئی ایم لوکنگ فارورڈ, نہ کوئی ڈیل ہے نہ کوئی نرمی ہے. یہ استحقاق ہے جو کہ مجروح ہوا ہے 1.5 سال سے ایک سینیٹر اعجاز چودھری صاحب. آج قومی اسمبلی میں بھی پی ٹی آئی ارکان نے احتجاج کیا, اس کی کیا وجہ تھی؟ اور احتجاج بھی بڑا عجیب و غریب کیا آپ نے, او کیا وہاں پہ. آپ کو حبیب صاحب ایک بات بتاؤں, یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ 25 کروڑ عوام پہ ایک ہارے ہوئے شخص شہباز شریف کو مسلط کیا گیا ہے. اور ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کا نیو ایئر سٹارٹ ہوتا ہے, آپ نیو ایئر ریزولوشن یا آپ ملک کے مفاد میں کوئی بات کرتے ہیں, آپ اسمبلی آتے ہیں تو کوئی پاکستان کے حقوق کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں چادر اور چار دیواری کو پامال کیا جاتا ہے, پاکستان میں نیٹ نہیں آتا ہے, اینکرز پرسن کو اٹھا لیا جاتا ہے, بیٹ رپورٹرز کو اٹھا لیا جاتا ہے, پھر جو سیاسی کارکنان کے ساتھ ہوا ہے ظلم جبر یہ تو کہیں پر بھی نہیں ہے. اس کے اوپر بات کرنے کے بجائے آپ کا جو وزیر اعظم فارم 47 کا وہ مسخرہ ہو, تو یہ افسوس ایسے نہ کہیے, وزیر اعظم ہے, وہ وزیر اعظم ہے ہمارے. نہیں الیکٹڈ ہوتے تو میں کوئی اور بات کرتی. فارم 47 کے ذریعے ہارے میں